आबाद में दाखिल होगा। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, उनकी एक मुज़ाकराती टीम आई थी हमसे एनआरओ लेने के लिए, हमने उनको मुस्तरद किया है। इनका ये मकसद नहीं कि गवर्नमेंट फेल हो रही है, इनको खौफ ये कि गवर्नमेंट कामयाब हो रही है। ये सब ने मिलके इस मुल्क को लूटा है, तो डर ये लगा हुआ है कि आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत पहुंच रही है, और इसलिए ये एक ब्लैक मेल करने का तरीका सब इकट्ठे होके, चाहे आप सारे इकट्ठे होके ये मार्च करें, चाहे आपने जो मर्जी और ब्लैक मेल करने की तरीका करना है, ये आज मेरे से सुन रहे हैं कि जब तक मैं जिंदा हूं आपको एनआरओ नहीं मिलने लगा। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप के आज़ादी मार्च का। उसका आगाज गुज़िश्ता रोज कराची से हुआ और सक्खर और लाड़काना से होते हुए पंजाब में डेरा गाजी खान के रास्ते दाखिल हो चुका है। सिंध जो है उसको अमूमी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ माना जाता है, मगर JUIF के भी काफ़ी पॉकेट्स हैं सिंध के अंदर, और लोगों का यही ख्याल है कि इसी वजह से मौलाना फजल रहमान ने यह फैसला किया कि जो मार्च है उसको सिंध से शुरू किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वैसे तो शुरू में ये कहा कि वो इस मार्च का हिस्सा नहीं बनेंगे, और इसकी जो वजाहत थी कि क्या वजूहात थी उस हवाले से भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने काफ़ी तफसील से कई दफ़े बात की, मगर फिर इवेंचुअली उन्होंने अपनी जो फैसला था उसमें थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी पैदा की, और अभी तक ये इत्तला तो नहीं आई कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खुद उस मार्च में हिस्सा लेंगे, मगर उनकी जो सीनियर लीडरशिप है और क़यादत है वो जो है इस मार्च के अंदर सिंध की हद तक अभी तक हिस्सा लेते हुए हमें नजर आई है। गुज़िश्ता रोज साबिक चेयरमैन सेनेट रजा रबानी साहब ने भी मार्च से खिताब किया, जबकि लाड़काना के अंदर सीनियर रहनुमा निसार खोड़ो साहब स्टेज पर मौलाना फजल रहमान के साथ नजर आए। ये जो JUIF का मार्च है ये सिंध से एक ऐसे वक्त में शुरू हुआ है जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी अपने जो एक जलसे हैं और या कैंपेन मूवमेंट है वो शुरू होने वाली है। इसी हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी ने अंदरूने सिंध के अंदर एक दो शहरों के अंदर बड़े जलसे किए हैं, उनसे खिताब किया है, और उन्होंने भी कहा है कि हुकूमत जो है वो जल्द ही ख़त्म हो जाएगी। मौलाना फजल रहमान साहब ने जो कराची में इंतखाब किया, उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि जो हुकूमती मुज़ाकराती टीम है वो उनकी जमात से NRO मांगने आई थी, जबकि वज़ीर आज़म साहब ने जवाब में आज कहा है कि वो किसी को NRO नहीं देंगे। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद अली काजी साहब जो सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार है। वेलकम टू द शो अली साहब। थैंक यू जी। सर, तो ये जो अभी तक सिंध में शुरुआत हुई है इस जलसे की, आज़ादी मार्च की, किस तरह के क्राउड्स आपको नजर आ रहे हैं, एंड हैज मौलाना फजल रहमान बीन एबल टू पुल ऑफ अ गुड शो? जी, जो स्टार्ट लिया है और अभी आज बीपू माथे लोग घोटकी से होते हुए वो पंजाब में दाखिल हुए हैं, इम्प्रेसिव है शो। जो उनका जो पुल आउट है वो ठीक है, अच्छा इम्प्रेसिव है। और जो सिंध की सिलेक्शन शायद इसलिए भी की गई कि इधर उनके अपने पॉकेट्स भी हैं सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में, और ये कि ये एक फ्रेंडली टेरिटरी थी कि चूँकि पीपल्स पार्टी अगर उनको कोई दूसरी सपोर्ट पब्लिकली नहीं भी कर रही हो, यानी एज फार कि उनको कोई अपने कारकुन या हमदर्द नहीं भी शामिल हुए उनके मार्च में, लेकिन ज़ाहिर एक एडमिनिस्ट्रेटिवली भी उनको फैसिलिटेट ज़रूर सिंध गवर्नमेंट ने किया है, तो अच्छा पुल आउट हुआ है। एंड फ्रेंकली मेरे लिए कोई सरप्राइज़ नहीं है। मैं खासे अरसे से ये समझता हूँ कि JUI अपने अकेले सर भी वो ठीक बड़ा मजमा और बड़ा मार्च के बड़ी तादाद में इकट्ठा कर सकती है, सिंध से भी और KPK और पंजाब से भी और बलूचिस्तान से भी। जिस उनके काफ़िले ने उनको ज्वाइन किया है उसके भी फुटेज देखकर तो अंदाज़ा होता है कि वो भी खासा बड़ा काफ़िला है जिसने ज्वाइन किया है अब इनके मेन कारवान को। तो उसमें अगर देखें, अगर मैं ये फिगर्स तो हम नहीं कैलकुलेट कर सकते कि कितने हैं जी, बिल्कुल, और वो कोशिश भी नहीं करनी चाहिए, हमें तो बस ये देखना चाहिए कि इम्प्रेसिव लग रहा है कि नहीं लग रहा है जलसे। जी, इम्प्रेसिव लग रहा है। और लेकिन ये कि ये बात मैं बहरहाल एक खासे एतमाद से कह सकता हूँ कि मौलाना को अगर आने दिया गया और कोई बीच में पंजाब या आगे कोई रुकावट नहीं डाली गई तो डेफिनेटली मौलाना का शो जो है
وہ جو ہم نے 2014 میں مولانا طاہر القادری اور عمران خان صاحب کا شو تھا اس سے ہم بڑا کراؤڈ ڈیفینیٹلی دیکھیں گے. علی قاضی صاحب یہ جو اتنا اچھا شو ہوا ہے سندھ میں اور جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھے لوگ انہوں نے پل آؤٹ کیے ہیں نمبرز کے حوالے سے, تو اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی کتنی کنٹریبیوشن رہی ہے؟ کیا انہوں نے بھی ایفرٹ کیا ہے؟ کیا ان کے لیڈرز جو ہیں لوکل لیول پہ کیا انہوں نے بھی کوشش کی ہے کہ ان کے ورکرز بھی ان جلسوں میں شامل ہوں؟ نہیں, ایسا کوئی نظر نہیں آیا. سمبولک ہے, جیسے آپ نے خود بھی بتایا کہ رضا ربانی صاحب یا نثار کھوڑو صاحب یا ڈسٹرکٹ لیول کے ان کے کہیں ان کے ساتھ ایک ٹوکن قسم کی پارٹیسپیشن, لیکن یہ ایز سچ کوئی ان کو یہ سپورٹ نہیں دیا پیپلز پارٹی نے سندھ میں. پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح دیکھ رہی ہے ان جلسوں میں؟ مطلب کہ جیسے آپ نے کہا کہ اگر لوگ نہیں آ رہے, ٹوکن سپورٹ ہے کہ لیڈرشپ آ کے دے رہی ہے, بٹ پارٹی کے اندر کس طرح وہ اس کو دیکھ رہے ہیں یا ہاؤ آر دے لوکنگ ایٹ اٹ؟ کیونکہ کافی کنفیوژن رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہ انہوں نے حصہ لینا ہے کہ نہیں لینا, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے فیصلے تھے, اس کے بعد بھی پھر ملاقاتیں ہوتی رہی. تو جماعت جو ہے وہ کس طرح دیکھ رہی ہے اس سارے شو کو, اور جو ان کی سینئر لیڈرشپ کا فیصلہ ہے اس کو بھی کیسے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں, ہمارے ملک میں پولیٹیکل پارٹیز میں کوئی وائس آف ڈسینٹ کا تو کوئی رواج ہے نہیں. جو لیڈر نے کہہ دیا وہ تو سب کو منون ماننا ہوتا ہے, کوئی ڈیبیٹس ہوتی نہیں ہیں ایز سچ. تو اب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ کیوں فیصلہ کیا کہ اس کو صرف اخلاقی سپورٹ دینی ہے؟ کنفیوز بھی کہیں نظر آئے, کبھی کہتے تھے کہ صرف اخلاقی سپورٹ کریں گے, پھر کہہ رہے تھے کہ ہمیں مجبور کیا گیا تو ہم بھی آئیں گے, پھر کہتے ہیں گورنمنٹ چلی جائے گی. میرا سوال بہت معصومانہ سمپل سا یہ ہے کہ کیا بیان دینے سے یا ایک کشمور میں یا ایک مٹھی میں جلسہ کرنے سے حکومت تو نہیں چلی جاتی؟ اگر ریئلی مین بزنس, تو اس میں اگر ایک پارٹی مولانا فضل الرحمان ایسی ایفرٹ کر رہے ہیں تو اس کو صرف سمبولک یا ایک اخلاقی مورل سپورٹ دینے سے بہرحال کوئی اسٹریٹجی ہوگی, یا بلاول صاحب کے پاس کوئی خدشہ ہوگا کہ اس سے کہیں سسٹم ڈیریل نہ ہو جائے. کیونکہ یہ بات تو آپ بھی ایگری کریں گی کہ اگر یہ 100,000 پلس, ایک یہ تو کہہ رہے 15 لاکھ, لیکن اگر 1 لاکھ آدمی بھی مولانا لے کر اسلام آباد پہنچ گئے اور پشاور موڑ کی بجائے اگر if he decides so at the last minute کہ جی میں اب ڈی چوک جا رہا ہوں, تو 1 لاکھ آدمی کہنے میں چھوٹا لگتا ہے, لیکن 1 لاکھ آدمی اگر ڈی چوک کی طرف بڑھنا شروع ہوا تو پھر اس کے بعد کی منظر کشی تو ہمیں اور آپ اوائڈ ہی کر لیں تو بہتر ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک جی علی غازی صاحب, اسی حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی سے یہ آوازیں آ رہی تھیں, جیسے آپ نے کہا کہ ڈسینٹ تو ہوتا نہیں ہے, بٹ کچھ لوگ آف دا ریکارڈ جو سینئر لیڈرشپ ہے وہ یہ کہتی ضرور تھی کہ ہماری جماعت کے اندر بھی کنسرن ہے, یا ایٹ لیسٹ ہم کنفیوزڈ ہیں کہ مولانا صاحب یہ کیوں کر رہے ہیں, کہ ان کا کیا پلان ہے, ان کو کیا کسی طرف سے اشارہ ملا ہے. تو ایک وہ کنفیوژن جماعت کے اندر تھی کہ وائز مولانا فضل الرحمان کیوں بضد ہیں یہ کرنے کے اوپر, جبکہ نظر نہیں آ رہا ہے کوئی ایسی وجہ کہ وہ حکومت کو گرا پائیں گے. اب جب ہم کہتے ہیں کہ نظر نہیں آتا وہ حکومت کو گرا پائیں گے, تو اس میں ظاہر ہے ہم اس ازمپشن پہ یہ بات کرتے ہیں سبھی لوگ کہ چونکہ ہماری اسٹیبلشمنٹ آل آؤٹ سپورٹ کر رہی ہے خان صاحب کی گورنمنٹ کو, تو اس لیے ہم کہتے نہیں گرا پائے گی. نہیں تو ماضی میں اگر کہیں ہو رہا ہوتا تو ہم اتنے وثوق سے نہیں کہتے کہ خان صاحب کی حکومت کو کوئی جھٹکا نہیں آئے گا. جی بہت بہت شکریہ علی قاضی صاحب, آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین, یہاں پہ لیں چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پیمرا کی, جس نے اپنی جو تازہ ترین نوٹیفیکیشن ہے اس میں کچھ قدغنیں لگانے کی کوشش کی ہے اینکرز کی جو اپیئرنس ہے آن other programs and other channels. Stay with us. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے پیمرا کی جو تازہ ترین نوٹیفیکیشن سامنے آئی ہے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو میڈیا اینکر پرسنز ہیں, وہ جو اینکرز ہیں ٹی وی ٹاک شوز کے میزبان ہیں, وہ دوسرے پروگرامز اور دوسرے چینلز کے اوپر تجزیہ کار کی طور پہ نہ پیش ہوں, اور چینلز کو یہ ہدایت دی ہے کہ وہ موضوع کے مناسبت سے ایکسپرٹس کو بلائیں. اور جو ایسوسی ایشن ہے آف ڈائریکٹر نیوز اینڈ اینکرز, ان کی طرف سے سخت
सख्त रद्द अमल आया है और उन्होंने कहा है कि पेमरा की जो ये पाबंदी है ये नाजायज है और उसको चैलेंज करने का उन्होंने ऐलान किया है। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद है न्यूज प्रोग्राम जरा हटके के को एंकर पर्सन जरार खोड़ो। वेलकम टू द शो जरार। थैंक यू आरफा। जी जरार, तो आप कैसे देख रहे हैं जो पेमरा की ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है? काफी शोर मच रहा है इस पे, काफी जो सहाफी हैं और एंकर पर्सन्स हैं उनकी तरफ से एक सख्त रद्द अमल सामने आया है। देखें, मैं तो इसको एक तरह से एक जोक की तरह ही देख रहा हूँ और ये कोई एक वाहिद जोक तो नहीं है जो कराची बिनाले में हुआ है। इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है। इसके साथ आप ये भी देख रहे हैं कि जो बंदा सेनेटर रहा है, उनके शायद उनके बेटे PMA में भी हैं और आप एकदम ओवरनाइट आपको पता लगा कि यार ये तो अफगान शहरी है, अब इसको कोई टॉक शोज पर नहीं बुलाएगा, इसकी शहरियत भी हमने कैंसिल कर दी है। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन टाइमिंग थोड़ी सी टाइमिंग के मुनासबत से शायद थोड़ी सी अजीब लगे। तो ये एक कंटिन्यूड जोक है एंड अनफॉर्चुनेटली हम हंस भी नहीं सकते बिकॉज द जोक इज ऑन अस। जी जरा पर कुछ दो इसकी इंटरप्रिटेशंस, एक तो यही लग रहा है कि हुकूमत बहुत ज्यादा घबरा गई है और शायद इसकी वजह से इस तरह के रिएक्शन आ रहे हैं। वैसे तो पेमरा की नोटिफिकेशन को हुकूमत से जोड़ना नहीं चाहिए, बट जो स्पेशल एडवाइजर हैं और मीडिया, उन्होंने इसके हक में ट्वीट भी किया है, इसलिए लोग कनेक्ट करें। और दूसरा ये है कि हुकूमत के अंदर ही कंफ्यूजन है क्योंकि उनके अपने जो बहुत सीनियर मेंबर्स हैं वो ट्वीट करके कह रहे हैं ये नोटिफिकेशन सही नहीं है। तो आपके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर क्या हो रहा है जो हमें इस किस्म के फैसले देखने को मिल रहे हैं? अल्लाह जानता है क्या हो रहा है, मैं तो बिल्कुल नहीं जानता, क्योंकि बज़ाहिर जो हमें नजर आता है, जैसे आपने कहा, ये एक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन है। और जब एक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन होती है आरफा किसी भी इदारे में, और ये तो हम मुल्क की बात कर रहे हैं, तो फिर जो भी आपके जो सेक्शन हेड और डिपार्टमेंट हेड्स होते हैं वो अपनी मर्जी चलाने लग जाते हैं। यहां पर भी कुछ ऐसे ही लग रहा है कि जिसका जो भी मूड होता है जिसी भी दिन वो अपना काम कर देता है और फिर हुकूमत या तो उसको सपोर्ट करती है या उसको डिनाई करती है, या कभी कभी सपोर्ट भी करती है और डिनाई भी करती है। बहुत एक अगर मैं समझूं, जो मैं नहीं समझता कि इसके पीछे कोई एक्चुअल प्लानिंग या एक्चुअल सोच है, तो एक तरह से बड़ी जीनियस स्ट्रेटजी है कि जब हुकूमत को खुद नहीं पता कि वो क्या कर रहे हैं तो कोई तनकीद भी नहीं कर सकता, कि वो तो कहेंगे कि जी हम तो खुद बेबस हैं, जी हमें तो पता ही नहीं है कि ऑर्डर कहां से आते हैं, कौन इंप्लीमेंट। मगर ये हुकूमत ये नहीं कहती कि हम बेबस हैं। बाय द वे, आई थिंक वी हैव टू बी मेक दिस डिस्टिंक्शन के जी हाँ, कि ये हुकूमत कहती नहीं है कि हम बेबस हैं, वो तनकीद जरूर करती है अपने कुछ फैसलों के ऊपर या जो फैसले हमें लगते हैं कि हुकूमत की तरफ से आ रहे हैं। अब मगर सहाफियों को क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में? क्योंकि आपको भी मालूम है काफी अरसे से ये बात हो रही है कि मीडिया के ऊपर जो प्रेशर्स हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं, कदरें लगती चली जा रही हैं। तो अब ये जब जो सिचुएशन हमारे सामने है तो इसके अंदर सहाफियों की तरफ से क्या रिएक्शन आ सकता है या क्या पॉसिबल ऑप्शंस हो सकते हैं? रिएक्शन क्या, रिएक्शन तो आपने देख लिया है, वो जो एक काफी स्ट्रांगली वर्डेड लेटर एक पब्लिश किया है, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। इससे आगे क्या है देखें, मेरा मसला ये नहीं है कि ये एक डायरेक्टिव आया या एक नोटिफिकेशन आई है। मेरा मसला है कि ये सब कुछ बिल्कुल बिला वजह है। देयर इज नो पॉइंट टू इट। देखिए, एक तो चीज होती है ना कि आप बैल मुझे मार, एक और चीज होती है कि आप बैल के घर में जाएं, वो सो रही है बैल, आप उसके मुंह पर लात मारें और फिर कहो कि मुझे मारो और मुझे यहां मारो। तो पॉइंट है कि देखो, आप बात कर रही है ना पैनिक की, आप बात कर रही है कि अंडर प्रेशर है। जब बंदा अंडर प्रेशर होता है तो फिर उनको मजीद बेवकूफियां और मजीद फ्रंट्स खोलने की जरूरत नहीं होती। मेरा ख्याल है कि शायद हमारे वजीर आजम ने एक दफ़ा जुमला बात की थी कि जी हिटलर ने 2 फ्रंट्स पे लड़ा था, 2 फ्रंट्स पे नहीं लड़ना चाहिए, ऐसी कोई बात की थी। यहां पर तो 20 फ्रंटों पे लड़ रहे हैं, मतलब 15 महाज पहले से खुले, आप कहते हैं नहीं यार ये कम है, क्यों ना कोई 15-20 महाज और खोल लेते हैं। तो दिस इज देयर इज नो मेथड टू दिस मैडनेस आरफा। मुझे तो इस बात ही कंसर्न है, लोग अक्सर बात करते हैं कि जी फैशिज्म है, फैशिज्म है, फैशिज्म है। यार कोई क्वालिटी की फैशिज्म लाओ, खुदा का खौफ करें, कोई क्वालिटी की फैशिज्म लाओ, कोई अच्छे यूनिफॉर्म होने चाहिए, कम से कम ट्रेन और बस तो टाइम पे चलनी चाहिए। ये तो कोई लंडे की फैशिज्म है, 2 नंबर अजीब किस्म की फैशिज्म चल रही है यहाँ पर। मुल्क में तो फिर वो मेड इन चाइना वाली फैशिज्म ही होती है ना ज़रार। मगर ज़रार आप ये बताएं कि आपके ख्याल में जो इस वक्त सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी तरफ से जो रिएक्शन आ रहे हैं, क्या इसके बाद हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि शायद ये पेमरा की जो नोटिफिकेशन है या हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी अनाउंसमेंट आए जिससे इसको रिवर्स कर
دیا جائے یا ہم سمجھیں کہ یہ نوٹیفیکیشن ریورس ہو گیا؟ ویل آئی مین امید پر ہی دنیا قائم ہے، اور اگر میں اس ڈائریکٹیو کو دیکھوں تو اس میں امید کرنے پر کوئی پابندی نہیں ہے، تو آپ بالکل امید کر سکتے ہیں اگلی نوٹیفیکیشن تک۔ اس میں پلیز یہ ہو سکتا ہے کہ انلیس آپ امید پر سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ ہیں تو پھر ہی آپ امید کر سکتے ہیں، اور آپ دکھائیں اپنی ڈگری فرام امید کالج کراچی یونیورسٹی، تو پھر آپ امید کر سکتے ہیں، ابھی تک آپ امید کر سکتے ہیں۔ تو بالکل جی، ہم سب امید سے ہی ہیں عارفہ، اب میں اور کیا کہہ سکتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ زرار، آپ نے ہم کی ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاکستان کے اندر جو ریسنٹلی فیصلہ کیا گیا ہے ایک آرگنائزیشن کو بین کرنے کا۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے آخری حصے میں ہم ذکر کریں گے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کی جو ایک افیلیٹ آرگنائزیشن انصار الاسلام ہے، جس کو وزارت داخلہ کی جانب سے بین کر دیا گیا ہے، اس کو اوپر پابندی لگا دی گئی ہے۔ JUIF اس فیصلے کے خلاف ایک پٹیشن لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلی گئی، اور اس عدالت کو JUIF نے یہ بتایا کہ انصار الاسلام جو ہے وہ بطور ایک سیاسی جماعت کے پہلے سے ہی ECP یعنی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس رجسٹرڈ ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو یہ پٹیشن سن رہے تھے، انہوں نے ریمارکس دیے کہ ایسی صورت کے اندر تو وزارت داخلہ کا یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ غیر مؤثر ہے۔ JUIF نے یہ بھی موقف اختیار کیا کہ حکومت نے پابندی لگانے سے پہلے ان سے رابطہ نہیں کیا گیا، ان کا موقف نہیں لیا گیا۔ عدالت نے جو سماعت ہے وہ کل تک ملتوی کر دی ہے، اور وزارت داخلہ کو یہ ہدایت کی ہے کہ وہ عدالت کو مطمئن کریں کہ یہ پابندی کس طرح اور کیوں لگائی گئی ہے۔ چند روز قبل ہی انصار الاسلام کی ایک حوالے سے ایک سامنے ویڈیو آئی تھی جو وائرل ہو گئی، اور اس کے اندر جو اس کے کارکن تھے وہ ڈنڈا لے کے ادھر ادھر پھر رہے تھے ویڈیو فوٹیج کے اندر، اور اس کے بعد یہ اطلاعات آنا شروع ہو گئیں کہ حکومت جو ہے وہ سوچ رہی ہے کہ اس کو بین کر دیا جائے، اور اس کے بعد اطلاع آئی کہ وہ بین کر دیا گیا ہے، مگر آفیشلی اس پہ کوئی زیادہ خاص بات چیت اس حوالے سے نہیں ہوئی۔ مگر پاکستان کے اندر یہ کس طرح بین لگایا جاتا ہے، کس طرح یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ ایک جو آرگنائزیشن ہے وہ شدت پسند ہے یا وہ اس کو کالعدم قرار دیا جانا چاہیے، اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں احسان غنی صاحب جو سابق سربراہ ہیں نیکٹا کے، اور محمد عامر رانا صاحب جو ایک سینئر تجزیہ کار ہیں۔ ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن۔ احسان غنی صاحب، آپ کے ساتھ کانورسیشن کا آغاز کریں گے، یہ بتائیں کہ یہ کس طرح فیصلہ کیا جاتا ہے، اور یہ کون فیصلہ کرتا ہے، کس قانون کے تحت فیصلہ کرتا ہے کہ ایک جو آرگنائزیشن ہے اس کو بین کر دیا جانا چاہیے پاکستان کے اندر؟ پہلے تو میں یہ کلیریفیکیشن آپ سے لینا چاہوں گا کہ یہ چونکہ معاملہ اس وقت ہائی کورٹ میں ہے، تو آئی ہوپ کہ یہ اس میں نہیں آئے گا کہ سب جوڈیس معاملہ ہے اور اس پہ ہم بات چیت کر رہے ہیں۔ سر اسی لیے تو ہم تو قانون کی بات کر رہے ہیں نا، ہم وی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دس اسپیسیفک آرگنائزیشن اور اس کے اوپر بین صحیح لگا یا غلط لگا یا کورٹ کو کیا فیصلہ کرنا چاہیے، ہم تو جنرلی قانون کی بات کریں کہ قانون کیا ہے پاکستان کا، کس طرح یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کسی آرگنائزیشن کو بین کیا جائے۔ میری نظر میں اس ایشو کے دو پہلو ہیں، ایک تو ہے پولیٹیکل اور ایک ہے سیکیورٹی یا کاؤنٹر ٹیررزم اور ایکسٹریمزم کے حوالے سے، اور ہمارے جو قوانین اس وقت موجود ہیں ان کے حوالے سے۔ تو میں پہلے پہ تو بات نہیں کروں گا کیونکہ میرے نام کے ساتھ بھی وہ سابقہ انسپیکٹر جنرل آتا ہے، تو وہ پھر اعتراض ہو جاتا ہے کہ یہ جرنیل کیوں ان چیزوں پہ بات کرتے ہیں۔ تو آئی ول ریسٹرکٹ مائی سیلف اونلی جو اس کے سیکیورٹی ایشوز ہیں اور کن قوانین۔ تو ایک تو ہماری جو حکومت کے پاس اختیار ہے بین کرنے کا، جس کے اندر جو جتنی تنظیمیں بین ہوئی ہیں ملیٹنٹ آرگنائزیشنز وہ ہوئی ہیں ATA کے انڈر، یعنی اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 سیکشن 11 کے تحت جو ہوتی ہیں۔
تو وہ بہت کلیئر ہے اس میں طریقہ کہ کس طریقے سے آپ ان کو آرگنائزیشنز کو بین کریں گے. حکومت کے پاس اگر یہ کریڈیبل انفارمیشن ہو کہ یہ تنظیم دہشت گردی میں ملوث ہے اور اس کے بھی اپنے ڈیفائنڈ کلیئرلی ڈیفائنڈ وجوہات ہیں کہ وہ تنظیم کیا کرے گی, کیا کرتی ہے, کیا کر سکتی ہے, تو تب اس کو پرسکرائب کیا جائے گا. پھر اگر ایک تنظیم کو پرسکرائب کیا جاتا ہے ATA کے انڈر, تو پھر اس تنظیم کو 3 دن کے اندر بتایا جاتا ہے کہ آپ کو کیوں پرسکرائب کیا گیا ہے. اس تنظیم کے پاس پھر 30 دن کا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ اس کے خلاف ریویو اپیل میں جائے. پھر ریویو کمیٹی ڈیفائن کی گئی ہے, اور پھر اگر وہ ریویو کمیٹی ان کو وہ ریلیف نہ دے تو ان کے پاس ہائی کورٹ جانے کا ایک راستہ موجود ہوتا ہے. یہ تو ہو گیا کلیئرلی ڈیفائنڈ ایک پروسیجر. پھر جو آرٹیکل ہے کنسٹیٹیوشن کا, اس میں پرائیویٹ آرمیز کو ایبالش کیا جاتا ہے, بین نہیں, پرسکرائب نہیں, ایبالش کیا جاتا ہے, جو بھی بڑا کلیئر اس میں لکھا گیا ہے کہ کیا اس کا طریقہ ہوگا. پھر اگر ہم دیکھتے ہیں جو 1974 کا ایک قانون ہے, اس میں بھی ڈیفائن ہوا ہے. اور اگر ہم پالیسی کی طرف آتے ہیں, 1974 کا بھی قانون وہی ہے کہ آپ ملیشیاز نہیں ہو سکتے ملک کے اندر, یا کوئی پرائیویٹ آرمی نہیں ہو سکتی. بالکل, اور ان کو ایبالش کر دیا جائے گا اور انلیگل ڈکلیئر کر دیا جائے گا. جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس میں بھی آرمڈ ملیشیا ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو آپریٹ ان دا کنٹری, تو اس میں بھی یہ پروویژن ہے. یہ جو یہاں پہ کیا گیا ہے ATA کے انڈر نہیں کیا گیا, یہ کنسٹیٹیوشن کے انڈر کیا گیا ہے, اور اس میں ایبالش کرنے کا بڑا کلیئر لکھا ہوا ہے, اور اسی کے انڈر پروونشل حکومتوں کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ آپ اس کے خلاف جو کارروائیاں ہو سکتی ہیں وہ آپ کریں. صحیح. عامر رانا صاحب, آپ کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں کہ یہ آپ نے فوٹیج دیکھی ہوگی کیونکہ کافی وائرل ہوئی, تو آپ کے خیال میں کیا جو ہم نے ماضی کے اندر آرگنائزیشنز کو بین کیا ہے, کیا اس طرح مطلب کہ can we compare the threat if I may say so, کہ جو جن آرگنائزیشنز کو ہم نے ماضی میں بین کیا ہے. جی, احسان غنی صاحب نے اس کا طریقہ کار تو بتا دیا, لیکن احسان غنی صاحب سے زیادہ میرے پاس تھوڑی سی نسبتاً آزادی زیادہ ہے بات کرنے کی, اور کہ انہوں نے کہا کہ اس کا سیاسی پہلو ہے, اور یقیناً اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ انصار الاسلام کے اوپر پابندی ایک بنیادی طور پہ ایک سیاسی فیصلہ ہے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ انصار الاسلام جو ہے پاکستان بننے سے پہلے سے ایگزسٹ کرتی ہے, اور آپ نے اس کی طرف اشارہ کیا الیکشن کمیشن کے اندر ہے, اور یہ کوئی واحد جمعیت علماء اسلام جماعت نہیں ہے کہ جس کے پاس اس قسم کی تنظیم ہو. کانٹیننٹ کے اندر تمام بڑی سیاسی جماعتوں, مذہبی, خواہ وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتی ہوں, خواہ کسی مسلک سے تعلق رکھتی ہوں, ان کے ہاں ایک رضاکارانہ تنظیموں کا ایک وجود رہا ہے. ایون کہ جو پاکستان کی پرامن مشنری تنظیمیں ہیں, تبلیغی جماعت یا دعوت اسلامی, ان کے بھی اپنے رضاکار تنظیمیں ہوتی ہیں جو وہاں پہ نظم و نسق کا انتظام اور سیکیورٹی کے انتظامات کو دیکھتی ہیں. اس کے اندر کچھ تنظیمیں جو ہیں لائسنس جو ہے ویپنز بھی ان کے پاس ہوتے ہیں, لیکن ان کے پاس لاٹھی یا اس طرح سے ڈسپلن کو مینٹین کرنے کا ایک طریقہ کار ہے. ہمارے ہاں پھر یہ بھی ہے کہ کچھ ہمارے مسالک ہیں, ان کے جو مذہبی تہوار ہیں اس کے اوپر بھی وہ سرکار کی سیکیورٹی کے اوپر انحصار نہیں کرتے بلکہ اپنی رضاکار تنظیموں کے اوپر انحصار کرتے ہیں. تو یہ کوئی انوکھا واقعہ نہیں ہے پاکستان کی. جی عامر رانا صاحب, یہاں ہمیں لینا ہوگا ایک بریک. ناظرین, یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو احسان غنی صاحب سے اور عامر رانا صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें अंसारुल इस्लाम के हवाले से और हमारे साथ मेहमान हैं एहसान गनी साहब और मोहम्मद आमिर राना साहब। एहसान गनी साहब, आपने अभी एक्सप्लेन बहुत तफसील से कर दिया कि कौन से कानून हैं जिनके नीचे ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो बैन हो सकती हैं, मगर ये जो नुक्ता जमीयत उलमा इस्लाम ने कोर्ट के अंदर भी उठाया, इस हवाले से भी अगर आप हमें कानून समझा दें कि अगर कोई जो जमात या ऑर्गेनाइजेशन है और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास रजिस्टर्ड है, तो क्या इसका ये मतलब है कि जो 1974 का एक्ट है या ATA है वो उसके ऊपर फिर इम्पोज नहीं किया जा सकता, उसको इन कानून को इस्तेमाल करके बैन नहीं किया जा सकता क्या? देखिए, इसमें मेरी नज़र में दोनों साइड्स यानी हुकूमत और JUIF दोनों ने अपने हैंड्स ओवर प्ले किए। ओवर प्ले ऐसे किए कि वो उनकी परेड और उनके मार्च पास्ट और उनके डंडे और बार्ब वायर्स और ये वो सारा, और उस फिर वीडियो बनाना और फिर उसको वायरल करना, ये JUIF की तरफ से ओवर प्ले हुआ। अब जो कवानीन हैं उसमें वाज़ेह तौर पर ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि अगर आप ओवर ऑ करेंगे हुकूमत को या पब्लिक को या कम्यूनिटी को अपनी हरकतों की वजह से, तो वो आर्म्ड मलेशिया या प्राइवेट आर्मी के एम्बिट में प्रॉबेबली आएगा। लेकिन मैं जो बात आमिर राना कर रहे थे कि वॉलंटियर्स हर ऑर्गेनाइजेशन में होते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी, इवन ये जो हमारे चहलम और रबीउल अव्वल और मुहर्रम के जुलूस होते हैं, पुलिस इनके साथ बहुत क्लोज कोऑर्डिनेट करती है इन ऑर्गेनाइजेशन के साथ, सिक्योरिटी के हवाले से चर्चेस के ऊपर हैं, मसाजिद के ऊपर हैं। तो लेकिन जिस तरीके से इन्होंने इसको प्रोपेगेट किया और इसको ओवर ऑ करने के लिए इस्तेमाल किया, तो प्रॉबेबली वहाँ पे फिर हुकूमत के पास यकीनन एक लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है क्रेडिबल इंफॉर्मेशन, हुकूमत के पास अगर इस तरह की इंफॉर्मेशन है कि इनके इरादे ये थे इस तरह से यूज़ करने का, और तो वहाँ पे फिर हुकूमत को थोड़ी सी लेवरेज मिल जाती है। हुकूमत ने इस तरह से इसको ओवर प्ले किया है कि अगर एक ऑर्गेनाइजेशन थी और वो आपके ख्याल में एक आर्म्ड मलेशिया की सूरत इख्तियार कर रही थी, तो वो बहुत पहले से कर लेना चाहिए, एन इसी वक्त पे जबकि वो मार्च के लिए तैयार या जो भी अपना, क्योंकि ATA में भी एक प्रोविज़न है कि अगर ये कोई रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन अपना डेमोक्रेटिक राइट इस्तेमाल कर रही हो तो ये चीज़ें एक प्रोविज़ो है उस पर लागू नहीं होती। जी सही। मोहम्मद आमिर राना साहब, आपने क्योंकि जिक्र किया कि और जमातें भी हैं और उनके भी इस तरह के विंग्स हैं, तो क्या माजी के अंदर कोई इस तरह का हमारे पास एग्जाम्पल है कि इस तरह के जो एफिलिएट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जमात की, उनको बैन किया गया हो इन्हीं कानून को इस्तेमाल करते हुए? देखिए, ऐसी तो कोई मिसाल नहीं है ना इंडिया के अंदर और ना ही पाकिस्तान में कि इस तरह की रज़ाकार तंजीमों को बैन किया गया हो, बल्कि उन जमातों का ही ये हिस्सा तस्वर होती हैं। और ख़ास तौर के ऊपर चूँकि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर रजिस्टर्ड है, तो हमें मेरा ख्याल है याद रखना चाहिए कि जब जमात उद दावा का एक सियासी विंग बना तो उसकी शिकायत जब इलेक्शन कमीशन में की गई तो उन्होंने इंटीरियर मिनिस्टर से राय मांगी थी, और उस राय की रोशनी के अंदर फिर उनको वहाँ से भी इलेक्शन कमीशन से उनकी रुकनीत ख़त्म की गई थी। तो अंसारुल इस्लाम के मामले में भी मेरा ख्याल है कि उसी तरीके कार को इख्तियार किया जा सकता था, लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये इतना बहुत कॉम्प्लिकेटेड इशू नहीं है इसको बैन करने का। इसके सियासी पहलू को आप कतई नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जहाँ तक आप कह रहे हैं कि इस तरह की रज़ाकार तंजीमें का क्या काम करती हैं, कभी वायलेंस में इन्वॉल्व हुई हैं, हाँ बिल्कुल हुई हैं। 54 के उसके अंदर भी इन्वॉल्व रही हैं जमात इस्लामी की और JUI की यही तंजीम। 70s में जो यहाँ पे एक बड़ा एक बलवे चलते रहे, उनके अंदर भी इन तंजीमों का एक बड़ा हाथ था, और उस वक्त शायद रियासत के और रियासत के इदारों की इनको अशरबाद भी थी, और वो शायद इस वक्त नहीं है। इसलिए इसका सियासी पहलू इसके अंदर बहरहाल मौजूद है। और बहुत सारी रज़ाकार तंजीमों से हमने देखा है कि फिर एक बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी बनी हैं। उसमें कराची के अंदर सुन्नी तहरीक हो, और सुन्नी तहरीक और पंजाब के अंदर अगर खुदामुल पाकिस्तान तहरीक को देखें तो इसमें खादिम हसन रिजवी साहब की तो बुनियादी तौर के ऊपर इनकी स्ट्रेंथ भी वही रज़ाकार तंजीमें रही हैं बरेलवी मकतब फ़िक्र की जो रही हैं। फिर ख़ास तौर के ऊपर तशरीह मकतब फ़िक्र की जो ISO स्टूडेंट विंग था
उनको पूरी मूवमेंट जो बनी पाकिस्तान के अंदर इसी तरीके की रही है। लेकिन जो अंसारुल इस्लाम का स्ट्रक्चर बड़ा इंटरेस्टिंग है कि इनका वायलेंस में टाइम टू टाइम पाकिस्तान में किरदार तो रहा है, लेकिन पाकिस्तान से पहले खास तौर के ऊपर ब्रिटिश राज के खिलाफ इनकी एक पूरी मूवमेंट उसके अंदर रही है। अब इसके प्रोस्पेक्ट देखना कि ये दोबारा वायलेंट हो सकती है अगर ये ज्यादा देर ऑर्गेनाइज रहे, अगर प्रोटेस्ट सियासी क्योस ज्यादा देर चले तो जाहिर है कि उसकी रज़ाकार तंजीम भी उतनी ज्यादा बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद आमिर राना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया एहसान गनी साहब, आपने बात की। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।